बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महतरम नाज़रीन, किसी भी चीज़ को बेचते हुए जो प्रॉफिट कमाया जाता है, जो नफ़ा और फ़ायदा लिया जा सकता है, वो कितना होना चाहिए, उसका परसेंटेज क्या होना चाहिए, इस टॉपिक से रिलेटेड इंशाअल्लाह आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। बड़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसको दिलचस्पी से और शौक़ से सुनने की कोशिश करें। और सवाल है कि किसी भी चीज़ को बेचते हुए ज़्यादा से ज़्यादा कितना नफ़ा कमाया जा सकता है, मैक्सिमम आप प्रॉफिट का परसेंटेज क्या रख सकते हैं। लोग किसी चीज़ को ख़रीदते हैं तो उसको बेचते हुए बाज़ लोग कम प्रॉफिट रखते हैं, बाज़ लोग ज़्यादा रखते हैं, बाज़ लोग बहुत ज़्यादा रखते हैं। तो ये जो प्रॉफिट का परसेंटेज है कितना होना चाहिए, आप ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम कितना प्रॉफिट किसी भी चीज़ पर कमा सकते हैं, ये सवाल। इसका जवाब ये है कि शरीयत में प्रॉफिट कमाने के लिए, नफ़ा कमाने के लिए कोई भी लिमिट मुकर्रर नहीं की गई। जिसको फॉलो करना ज़रूरी हो, जिस पर अमल करना ज़रूरी हो, और ये बताया जाए कि आप ये चीज़ बेच रहे हैं तो इसके ऊपर बस इतना ही परसेंट प्रॉफिट कमाया जा सकता है, ऐसी कोई पाबंदी शरीयत में नहीं लगाई गई। बल्कि एक मर्तबा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बाज़ चीज़ें महंगी हो गईं। सहाबा ने आके आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल साइर लना, ये जो चीज़ें महंगी हो रही हैं इसके लिए कोई एक लिमिट बना दीजिए, इसके लिए कोई एक कीमत तय कर दीजिए ताकि उससे ज़्यादा कीमत पर ये चीज़ें फ़रोख्त न की जाएं, बेची न जाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को पसंद नहीं फरमाया और कोई भी कीमत, कोई भी लिमिट तय नहीं फरमाई, बल्कि इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह हुवल मुसाइरु अल काबिज़ु अल बासितु अर रज़्ज़ाक़ु, कि कीमत मुकर्रर करने वाली ज़ात, कीमत घटाने वाली ज़ात और कीमत को बढ़ाने वाली ज़ात, रोज़ी देने वाली ज़ात अल्लाह की है। अल्लाह को इख्तियार है, अल्लाह ने कोई पाबंदी नहीं लगाई, तो फिर कोई पाबंदी प्रॉफिट के ऊपर नहीं लग सकती है। इसलिए आम हालात में नॉर्मल सिचुएशन है तो फिर ऐसी सूरत में मैं अपनी ख़रीदी हुई चीज़ को किसी भी प्रॉफिट पर बेच सकता हूँ, उसके ऊपर मैं जितना चाहे नफ़ा कमा सकता हूँ, प्रॉफिट कमा सकता हूँ। अलबत्ता हुकूमत को बाज़ हालात में जब कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ रही हों या जो बिज़नेस करने वाले हैं, जो मार्केट में कारोबार करने वाले हैं, वो ज़रूरत के वक्त अगर किसी भी चीज़ की वैल्यू बढ़ा रहे हैं और कीमतें मनमानी वसूल कर रहे हैं, तो फिर ऐसी सूरत में गवर्नमेंट को, हुकूमत को ये इख्तियार हासिल होता है, उनके पास ये अथॉरिटी रहती है कि वो मैक्सिमम जो प्राइस है, MRP जिसको बोला जाता है, वो मुतय्यन कर सकते हैं। जैसा कि आजकल होता है, बहुत सारी चीज़ों पर MRP लिखा होता है, वो मैक्सिमम प्राइस है, उससे ज़्यादा कीमत में नहीं बेचा जा सकता। कंपनीज़ की तरफ से ये MRP होता है और ऐसे ही जो गवर्नमेंट है उनकी तरफ से भी ये MRP लगाया जाता है, उससे ज़्यादा कीमत पर नहीं बेचा जा सकता। ये बात फ़िक़ह की किताबों में है मौजूद। तो अगर ख़ुद कंपनी की तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से वो जो प्राइस है वो फ़िक्स कर दिया गया है और उससे ज़्यादा बेचने पर पाबंदी लगा दी गई है, तो इसका इख्तियार है। लेकिन अगर कंपनी की तरफ से ऐसा कोई आपको कोई ऐसी पाबंदी नहीं है, गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी पाबंदी नहीं है, तो फिर आप जितना चाहे नफ़ा उसके ऊपर कमा सकते हैं। जो भी आपको मुनासिब प्रॉफिट आपको कमाना है उस पर कमाया जा सकता है। अलबत्ता दो शक्लें ऐसी हैं कीमत तय करते वक्त और प्राइस लगाते हुए, दो शक्लें ऐसी हैं जो दुरुस्त नहीं हैं। एक पहली शक्ल ये है कि मार्केट में जो मैक्सिमम प्राइस है, जो ज़्यादा से ज़्यादा कीमत हो सकती है,
آپ اس سے بھی بہت بڑھا کے قیمت اگر وصول کرتے ہیں تو یہ درست نہیں. اس کو اسلامک ٹرمز کے حساب سے اور شریعت کے قانون کے حساب سے غبن فاحش کہا جاتا ہے. مطلب ایسی قیمت بتا دینا جو مارکیٹ میں بالکل معتبر نہیں ہے، آپ ایسی قیمت لگا رہے ہیں. مارکیٹ میں ایسی قیمت کوئی نہیں لگا رہا ہے، آپ اس سے بہت زیادہ قیمت لگاتے ہیں، تو یہ غبن فاحش ہے، یہ بالکل درست نہیں ہے. فقہ کی کتابوں میں اس کی بھی صراحت کی گئی ہے. فرمایا گیا اما اذا کان البیع او الشراء بغبن فاحش تو یہ فإن العقد لا يكون صحیحا، یہ درست نہیں. ایک شکل یہ ہے غبن فاحش کی، یعنی جو میکزیمم پرائز ہے اس سے بھی آپ کئی گنا زیادہ لگا کے من مانی قیمت آپ وصول کرتے ہیں، تو یہ درست نہیں. اور دوسری شکل یہ ہے، اور بڑی غلط شکل ہے، بدترین شکل ہے، کہ قیمت متعین کرتے ہوئے کسی شخص کی مجبوری کا فائدہ اٹھایا جائے. وہ بیچارہ مجبور ہے، اس کو کوئی چیز خریدنی ہے، وہ چیز مارکیٹ میں اس قیمت پہ ملتی ہے، لیکن آپ اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کے زیادہ قیمت میں بیچ رہے ہیں. جیسے کوئی میڈیسن ہے، کوئی ٹیبلٹ ہے، کوئی انجیکشن ہے، اس کا ایک مخصوص پرائز ہے، 200 روپیے 500 روپیے اس کا پرائز ہے، اور وہ مارکیٹ ویلیو ہے، مارکیٹ کا پرائز ہے. اب سامنے والے کو اس کی ضرورت ہے، آپ اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کے 1500 میں وہ چیز بیچ رہے ہیں، وہ دوائی، وہ میڈیسنز بیچ رہے ہیں، آپ 2000 میں بیچ رہے ہیں. یہ مجبوری سے فائدہ اٹھا کے اگر آپ قیمت بڑھا دیتے ہیں اور قیمت آپ بہت زیادہ اس پہ پروفٹ کمانے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ بھی درست نہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے مجبور کی بے سے، ایسی مجبوری کا فائدہ اٹھانے سے منع فرمایا. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی روایت ہے وقد نہى النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن بیع المضطر. مجبور کی بے سے، یعنی انسان مجبور ہے، اس کو ضرورت ہے اور دوائی اس کو لینا ہے، کہیں اور نہیں مل رہی ہے، آپ کے پاس وہ چیز موجود ہے، آپ اس کا پرائز بڑھا کے دے دیتے ہیں، آپ اس کی قیمت بڑھا کے دیتے ہیں، آپ زیادہ اس کے اوپر پروفٹ کمانے کا سوچتے ہیں مجبوری کا فائدہ اٹھا کے، تو یہ بھی درست نہیں ہے. تو جو غبن فاحش ہے، من مانی قیمت لگا لینا، مارکیٹ ویلیو سے بھی بہت زیادہ بڑھا دینا، یا ایسے ہی کسی کی مجبوری سے فائدہ اٹھا کے قیمت زیادہ کر دینا، زیادہ پروفٹ اس کے اوپر کما لینا، یہ درست نہیں. باقی آپ کوئی چیز بیچ رہے ہیں، آپ کی چیز ہے، آپ 200 کمائیے، آپ 400 کمائیے، آپ کو اختیار ہے. آپ شریعت کے دائرے میں رہ کے جو مارکیٹ ویلیو ہے اس کے حساب سے آپ جو پروفٹ اس کے اوپر کمانا چاہتے ہیں، جو نفع اس کے اوپر کمانا چاہتے ہیں، آپ وہ نفع کما سکتے ہیں، وہ پروفٹ کسی بھی چیز پر لے سکتے ہیں. امید ہے کہ یہ مسئلہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. آپ لائک کر کے بتائیے، کمنٹ کر کے بتائیے، لوگوں کو شیئر کریے جو خاص طور سے من مانی قیمتیں وصول کرتے ہیں مارکیٹ کے لوگوں جو بھی ہیں ان کو بتائیے، بزنس کرنے والے لوگوں کو، تاکہ ایک اہم مسئلہ ان کو معلوم ہو.